बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय रेडिएंट लाइफस्टाइल के प्यारे प्यारे व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। और ये देखें, ये है मकई की रोटी। मुझे बताएं किस किस को मकई की रोटी अच्छी लगती है और किस किस को मकई की रोटी बनानी भी आती है। मुझे तो मेरी प्यारी सी दोस्त, प्यारी सी स्टूडेंट ने तोहफ़ा भेजा मकई की रोटी सिर्फ नहीं, साथ बहुत ही मज़ेदार और करारा सा सरसों का साग भी। और इतना मज़ा आया कि इसको खा के मैंने डाइटिंग फिर नहीं की। मकई की रोटी खाई, साग खाया और दो भेजी थी फिर, लेकिन मैंने एक रख दी। फिर उसको खाने के बाद मैंने कहा कि अब इतना थोड़ा ज़्यादा आज खा लिया है तो क्यों ना कहवा बनाकर वही पी लिया जाए। वही कहवा जो मैं आपको वेट लॉस जर्नी में आपके साथ जिसकी रेसिपी शेयर कर चुकी हूँ। अगर आपको याद है तो मुझे कमेंट्स में करिएगा कि इस वेट लॉस कहवे में मैं क्या क्या डालती हूँ। इसके बाद मैं दही इकट्ठा बना कर रख लेती हूँ 4-5 दिन। मुझे बहुत आसानी के साथ चल जाता है, रोज़ रोज़ नहीं बनाना पड़ता। ग्रीक योगर्ट आपको पता है, सिंपल दही को कैसे हमने ग्रीक योगर्ट में कन्वर्ट करना है, ये भी मैं आपको बता चुकी हूँ वेट लॉस जर्नी में, 7 डेज़ के वेट चैलेंज में। और ये भी मुझे बताइएगा कि किसी ने इसको यूज़ किया या नहीं। एक दफ़ा मेरे कहने पर आप ग्रीक योगर्ट बनाकर बीच में कुछ नट्स, कुछ खजूरें डालकर खाइएगा, आपको इतना मज़े का लगेगा, आपको किसी स्वीट डिश की क्रेविंग भी नहीं होगी और आपको बहुत अच्छा लगेगा, बहुत अच्छा फील करेंगी आप इंशाल्लाह। मुझे बताइएगा ज़रूर जब इसको यूज़ कर लें तो। इसको फिर थोड़ी देर इस तरह से रख दें छलनी में, अच्छे से इसका पानी सारा जो है ना वो नुचड़ जाएगा और क्रीमी सा दही आपका रेडी हो जाएगा। फिर रोज़मर्रा के घर के जो काम काज होते हैं वो करते रहते हैं साथ साथ, और साथ साथ जो है वो इबादत की इबादत। आपको पता ही है कि घर का जो काम होता है वो इबादत भी होती है। औरतों की इबादत इससे बढ़कर और क्या होगी कि वो अपने घर को पाक साफ़ रखें। और हमारे घर में तो एक जन्नत का टुकड़ा है अल्हम्दुलिल्लाह, जो अल्लाह ने मुझे अता किया है। और ये जो जन्नत का टुकड़ा है ना, जो लोग आए हुए हैं इस जन्नत के टुकड़े में, उनको महसूस होता है कि वाकई यहाँ पे कुछ अलग सा है और अल्लाह की रहमतें बरसती हैं यहाँ पर, और इंशाल्लाह हमेशा बरसती रहे। इसलिए कि ये दिया भी अल्लाह ताला ने है, तो फिर इसमें जब अल्लाह ताला कोई चीज़, कोई तोहफ़ा आपको देता है ना, तो वो फिर बहुत मुनफरिद होता है, वो बहुत यकता होता है, बहुत यगाना होता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस तोहफ़े का जितना शुक्र अदा करूँ कम है। फिर मेरी दवाई ख़त्म हुई थी एलर्जी वाली, आपको पता है मैं कभी कभार लेती हूँ, अब तो अल्हम्दुलिल्लाह इसकी वजह से मेरे स्टेरॉइड्स छूट गए। और अब जब मुझे इस तरह मौसम चेंज हो रहा हो, जब तबीयत थोड़ी सी बोझल महसूस हो रही हो या मुझे फ़ील हो कि अब मुझे छींकें आना शुरू हो गई हैं और मुझे एलर्जी का अटैक होने लगा है, तो फिर मैं ये दवाई शुरू कर देती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह 2-3 दफ़ा ही लेती हूँ तो फिर आराम आ जाता है। लेकिन अगर आपको सीवियर एलर्जी हो तो शुरू में आपने इसको रेगुलर लेना है, सुबह शाम आधी आधी चाय की चम्मच, और बहुत जल्द आपको एलर्जी जैसी बीमारी से छुटकारा मिल जाएगा। आपकी दवाई ख़त्म नहीं होगी और आपकी एलर्जी इंशाल्लाह ख़त्म होगी। बहुत ही आसान तरीका है। आपने इसमें लौंग ले लेने हैं। लौंग आपको पता है कि वैसे भी जो है वो आपके अंदर जो विल पावर है उसको बढ़ाते हैं, आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाते हैं। मैंने आपको बताया था कि इनको सेब में लगा देना है, 5 दिन लटकाना है, 5वें दिन फिर आपने सेब उतारना है, लौंग निकाल लेने हैं और सेब को फेंक देना है। फिर लौंग खुश्क करके उसका इस तरह से पाउडर बना लेना है, ग्राइंड करके उसका पाउडर बना ले। पाउडर बनाने के बाद आपने क्या करना है कि उसको किसी भी जार में डाल के, किसी भी जो आपको अवेलेबल हो उसमें डालकर शहद इसमें मिक्स कर देना है। बस आपकी ज़बरदस्त किस्म की दवाई, केमिकल से पाक दवाई तैयार हो गई, शिफा से भरपूर। अल्लाह ताला करे कि जो जो इसको इस्तेमाल करे अल्लाह ताला उसको शिफा दे। और ये मैंने एक दफ़ा टीवी के मॉर्निंग शो में देखा था, ये डॉक्टर बल्कीस ने बताया था ये नुस्खा। तो मैंने कहते हैं ना कि जो चीज़ आपको अच्छी लगे या देखें तो उसका ज़रूर ज़िक्र किया करें। तो ये उनका नुस्खा है और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी एलर्जी की दवाएं छूट गई हैं इससे। और जो है ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ है, आप लोग घरों में ज़रूर बना कर रखें। और छोटे बच्चों की एलर्जी तो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाती है जड़ से अगर आप इनको शुरू करवा दें। सर्दियों में वैसे भी नज़ला ज़ुकाम भी हो ना आपको, तो ये आप ले, आपको फ़ील होगा फ़ौरन के आपको जैसे आराम मिल गया हो, जैसे आपको ना बहुत मतलब अच्छा सा फील होगा, आपकी सांस जो है वो स्मूथली चलेगी। और इस तरह की कोई और भी जैसे एलर्जी, मुझे तो ये होता था कि मुझे छींकें आती बहुत ज़्यादा, नाक और आँख से पानी बहता था, तो ये मैंने शुरू कर दी। फिर जी उसके बाद दवाई शवाई बना ली, खाना शाना खा लिया, तो मैंने सोचा कि क्यों ना
واک کے لیے جایا جائے۔ میں نے واک الحمدللہ شروع کر دیا۔ اچھا کل کا ولاگ واک میں بنائیں گے، ٹھیک ہے؟ میں آپ کو اپنے ساتھ لے کے جاؤں گی اور پھر میں آپ کو بتاؤں گی کہ میں کیسے واک کرتی ہوں، کہاں کہاں جاتی ہوں، میرے ساتھ کون کون ہوتا ہے۔ الحمدللہ اکیلے واک نہیں ہوتی میرے سے، یہ بھی بات ہے، میرے ساتھ میری فرینڈس ہوتی ہیں، میری بہنیں ہوتی ہیں الحمدللہ، اور بہت مزے کی واک، گپ شپ ساتھ، اور ساتھ ہی ویٹ لاس ہو رہا ہوتا ہے۔ اور ایک اور بات جو ہم ساتھ کر رہے ہوتے ہیں وہ تسبیح اپنے ہاتھوں میں ہوتی ہے، ہمارا ورد بھی ہو رہا ہوتا ہے، ہماری واک بھی ہو رہی ہوتی ہے، ویٹ بھی لاس ہو رہا ہوتا ہے، نیکیوں میں اضافہ بھی ہو رہا ہوتا ہے، صحت بھی مل رہی ہوتی ہے، اور ساتھ ساتھ دوستوں سے گپ شپ بھی ہو رہی ہوتی ہے۔ بہت اچھا لگتا ہے، بہت مزہ آتا ہے۔ یہ والی جو سائڈ ہے نا ہماری، ادھر رش نہیں ہوتا، مطلب اس طرح آپ ایزیلی واک کر سکتے ہیں، کیونکہ جہاں بہت رش ہو وہاں واک کیسے کریں؟ تو یہ ہماری ایک سائڈ ہے ہمارے ایریے میں، تو وہاں پہ اتنا رش کوئی نہیں ہوتا، اور بس آپ آرام سے واک کر سکتے ہیں۔ اور ہم لوگ، میں کل پھر ڈیٹیل بتاؤں گی نا کہ ہم کتنے بجے جاتی ہیں، ہم لوگ کون کون لوگ ہوتے ہیں۔ میں کوشش کروں گی میری ساری ٹیم جو ہے وہ کل ہو واک والی، کیونکہ کبھی کبھی کسی دن ہم سارے ہوتے ہیں اور کسی دن ایک دو بندے ہوتے ہیں، تو جو ہے نا یہ بھی ہوتا ہے کہ سب ہوں تو زیادہ مزہ آتا ہے، تھوڑے ہوں تو بہرحال پھر بھی واک تو کرنی ہے نا۔ کسی دن رہ بھی جاتی ہے، لیکن الحمدللہ شروع کر دیا۔ آپ دعا کریے گا کہ میری واک جاری رہے، اللہ تعالیٰ صحت بھی دے اور توفیق بھی دے واک کرنے کی، اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو بھی اپنی خاص حفاظت میں رکھے۔ جب بھی واک پہ جائے کریں آپ بھی اسی طرح میرے طرح تصویر ضرور لے جائے کریں۔ پھر جی رات کو بریانی، اچھا میں نے آپ کو بتائی ہوئی ہے نا ٹپ، آپ یقین کریں میں نے جب 25 kg ویٹ لاس کیا تھا تو میں جس دن بریانی کھاتی تھی صبح ویٹ کرتی تھی۔ آپ یقین کریں کہ آپ کا ویٹ نہیں بڑھتا بریانی سے، میرا تو نہیں بڑھا الحمدللہ، لیکن صرف یہ کرنا ہے آپ انڈے اور گوشت جو چکن وغیرہ ہوتا ہے نا وہ زیادہ لے لیں، بوٹیاں زیادہ لے لیں، چاول تھوڑے سے کم کر دیں۔ ہاں اس کے ساتھ کولڈ ڈرنک جو ہے وہ ختم کر دیں، وہ نہ پئیں، کولڈ ڈرنک چھوڑ دیں، ٹھیک ہے؟ کبھی کبھار بہت دل ہو کہیں باہر گئے ہیں تو پی لیں، وہ بھی ویسے شکر الحمدللہ میں نے تو اسرائیل کا جب سے وہ ہوا تھا بائیکاٹ کیا تھا، تو اس سے میری پیپسی کوک شوک تو نہیں پیتی، ہاں دوسری جو پروڈکٹ ہماری پاکستانی ہے وہ پی لیتی ہوں۔ پھر اس کے بعد اپنی جو ہے وہ جو ہے اپنی نوافل ادا کریں، نماز پڑھیں، نماز شب پڑھتے ہیں تو ضرور پڑھیں، اور نماز شب کی دعا میں آپ نے مجھے بھی یاد رکھنا ہے، اور آپ نے دعا کرنی ہے کہ میرے دل کی جو مراد ہے، میں جس کے لیے دعا کا کہہ رہی ہوں، اللہ تعالیٰ ان کو اپنی خاص حفاظت میں رکھے، اور میں آپ کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کوئی غم نہ دے، آپ لوگ ہمیشہ خوش رہیں، آباد رہیں، صحت اور سلامتی کے ساتھ، اور ڈھیروں خوشیاں دیکھیں۔ اور آپ کو میری دعا یاد ہے؟ میں نے آپ کے ذمہ ایک اور دعا بھی لگائی ہے، اگر یاد ہے تو پھر مجھے کومنٹس میں یہ ضرور بتائیے گا کہ کون سی دعا ہے۔ آپ سب مجھے کومنٹس کیوں نہیں کرتے؟ ویڈیو تو آپ دیکھ لیتے ہیں مجھے پتہ ہے، لائک بھی کر لیتے ہیں، لیکن کومنٹس کیوں نہیں کرتے سب؟ اور جو لوگ مجھے کومنٹس کرتے ہیں ان کا بے حد شکریہ، اور انشاءاللہ کل ملیں گے بہت مزے کے ولاگ کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور جاتے جاتے لائک بھی کیجئے، نئے ہیں تو سبسکرائب کیجئے، ٹھیک ہے؟ اور شیئر بھی کر دیا کریں ویڈیو۔ اپنا بہت سارے خیال کے ساتھ دوسروں کا بھی خیال رکھنا ہے۔